हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है आदिल सिद्दीकी और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हाल फ़िलहाल में काफ़ी ज़बरदस्त चर्चा में रहने वाला एक मुद्दा, जो कि है मस्जिद अल अक्सा पर होने वाला हमला। कहाँ है ये मस्जिद अल अक्सा, क्या है ये पूरा मामला और क्या हो रहा है इस शहर में? आखिर क्यों लोगों का एक गिरोह मुसलमानों के ऊपर इतनी बुरी तरह हमलावर हो गया है? इन सब बातों को जानने और समझने के लिए ज़रूर देखिए हमारी ये पूरी वीडियो। 14.5 हेक्टेयर में फैला हुआ ये रेक्टेंगुलर कंपाउंड आज ही नहीं बल्कि सदियों से जंग का सबब बना रहा है। पर आखिरकार ये जगह है किसकी? क्या ये जगह मुसलमानों की है, यहूदियों की है या क्रिश्चियनिटी की है? इस बात को समझने के लिए हमें सबसे पहले इसके पीछे का पूरा इतिहास, पूरी हिस्ट्री जाननी होगी। अल अक्सा कंपाउंड में सबसे पहली बात 2 बड़े गुंबद हैं और 10 छोटे गुंबद। इन 2 बड़े गुंबद में सबसे पहला गुंबद है अल क़िबली मॉस्क, जिसे हम अल अक्सा मस्जिद भी कहते हैं, और दूसरा बड़ा गुंबद है द डोम ऑफ रॉक, जिसे हम क़िबला अव्वल भी कहते हैं। ये गोल्डन कलर का है, जो हाल फिलहाल के वीडियोज़ में और फोटोज़ में कॉन्फ्लिक्ट की वजह बना हुआ है। इस कंपाउंड के वेस्ट में एक दीवार भी है जिसे द वेस्टर्न वॉल कहा जाता है। इस वेस्टर्न वॉल को यहूदी बहुत ज़बरदस्त पूजते हैं और इसके लिए वो मरने कटने के लिए तैयार हैं और मुसलमानों पर ज़बरदस्त तरीक़े से हमले कर रहे हैं। इन लोगों को पनाह दी हुई है इजराइल ने, जो खुद एक यहूदी देश है और मुसलमानों के सख्त खिलाफ है। इस बात को समझने के लिए हम लोगों को काफ़ी पीछे जाना होगा और ये काफ़ी पीछे है 70 CE। 70 CE वो दौर था जिस जगह पर आज क़िबला अव्वल है, वहाँ पर हैकल सुलेमानी हुआ करता था। हैकल सुलेमानी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का एक महल है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जो बनी इसराइल में से आते हैं और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जिन पर दूसरी आसमानी किताब ज़बूर नाजिल हुई और इन्हीं के मानने वाले हैं ये यहूदी। हज़रत मूसा, उसके बाद हज़रत दाऊद और फिर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, इन सभी के वक्त में ये लोग फसाद और दंगे फैलाते थे। 70 CE का वो दौर जब ये यहूदी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बनाए इस महल और इसके आसपास की जगह, जिसे उस वक्त में अल कुदस कहा जाता था, वहाँ रह रहे थे और अल्लाह की नाफरमानियाँ कर कर के इन लोगों ने अल्लाह ताला को नाराज़ कर दिया। तो 70 CE में इनके ऊपर रोमन्स के एक राजा टीटस ने ज़बरदस्त हमला कर दिया। ये टीटस बहुत ही जालिम बादशाह था। ये कितना जालिम था हम इस बात को इस तरह समझ सकते हैं कि 70 CE में जब इसने यहूदियों पर हमला किया तो इसने 1.5 लाख से ज़्यादा यहूदियों को जेरूसलम में कत्ल कर दिया और 96,000 से ज़्यादा औरतों और बच्चों को ये ग़ुलाम बनाकर अपने देश रोम ले गया। ये वही आदमी है जिसने आज के वक्त में दुनिया की 7 वंडर्स में से एक कोलोसम बनवाया। इस कोलोसम में ये इन लोगों को भूखे जानवरों, जंगली जानवरों के आगे छोड़ देता और औरतों के साथ इसने जो बदसलूकी की वो बदसलूकी बताते हुए भी शर्मिंदगी हो, और ये पीछे छोड़ गया जेरूसलम को जलता और सुलगता। इसने इस पूरे शहर को बर्बाद कर दिया, वीरान कर दिया, और इसने हुक्म दिया कि इस शहर को ना कोई आबाद करे, ना कोई इतनी मजाल करे कि कोई इस शहर को बसा सके। लेकिन इसके बाद वक्त आता है इस्लाम का और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अल्लाह ताला जो कुरान करीम में फरमाते हैं कि जेरूसलम एक पाक मुकाम है। ये पाक मुकाम इसीलिए है क्योंकि इसी जगह पर हज़रत मूसा इबादत किया करते थे। ये वही जगह है जहाँ हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अपना ज़बूर पढ़ा करते थे। ये वही मकाम है जहाँ बीबी मरियम ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया और वो जन्नत के मेवे खाया करती थी। और ये वही मकाम है जिस जगह पर से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज की शब को गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जगह मुसलमानों के लिए पाक और मुक़द्दस है। इस जगह इबादत करने का शर्फ लाखों जगहों से बेहतर है और ये सबसे बेहतरीन जगहों में से एक है। इसीलिए हुजूर ने इस जगह को क़िबला अव्वल करार दिया। 632 CE में हुजूर ने दुनिया से रुखसत होने से पहले ये वसीयत की कि एक वक्त ऐसा होगा जब मुसलमान इस पाक और मुक़द्दस शहर को, इसकी पाकी वापस लौटाएंगे और इसको फिर से बसाएंगे। और यही हुआ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्रेडिक्शन बिल्कुल सही साबित हुई और इस्लाम के दूसरे खलीफा हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब ने इस शहर पर फतह हासिल की। इस शहर पर फतह हासिल करते ही हुजूर के बताए हुए मुकाम पर उन्होंने मस्जिद अल अक्सा और क़िबला अव्वल की सही तरीक़े से तामीर कराना शुरू करवा दिया। हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब के बाद उमैदी खलीफा अब्दुल मलिक ने और उसके बाद उनके लड़के अल वलीद ने इस शहर और इस मकाम को फिर से बसाया। इस जगह को हरा भरा और सब्ज़ किया, इस जगह लोगों को बसाया
اور چین اور سکون کے ساتھ اس جگہ پر سبھی مذہب کے لوگ رہنے لگے۔ لیکن اب وقت بدل چکا تھا، کیونکہ اب یہ رومنز کرسچینٹی کا نقاب اوڑھے پھر موجود تھے اس شہر پر حملہ کرنے کے لیے، اور ان لوگوں نے 1099 CE میں ایک بار پھر اس شہر پر زبردست حملہ کیا، اور اس حملے میں انہوں نے اس شہر کو پھر سے برباد کر دیا، اور اس شہر میں رہنے والی عورتوں اور بچوں کے ساتھ پھر وہی ذلیل اور گھٹیا سلوک کیا، یہ ان لوگوں کو غلام بنا کر لے گئے۔ لیکن اس بات کا بدلہ جلد ہی صلاح الدین ایوبی نے لیا، اور 1187 میں صلاح الدین ایوبی نے اس شہر کو پھر سے ان رومنز کے چنگل سے آزاد کرایا۔ صلاح الدین ایوبی نے اس شہر کو فتح حاصل کرنے کے بعد جو انسانیت اور سچے مسلمان ہونے کا جو فرض ادا کیا ہے وہ سبھی لوگ جانتے ہیں۔ انہوں نے اس جگہ سے پکڑے گئے سپاہیوں، یہودیوں اور کرسچنوں کو سبھی کو پورے عزت اور ادب کے ساتھ روانہ کیا، اور اجازت دی کہ جو لوگ یہاں رکنا چاہیں وہ یہاں رک سکتے ہیں۔ 11th سینچری سے 19th سینچری تک اس شہر پر مسلمان حکومت کرتے رہے اور سبھی لوگ پورے محبت کے ساتھ رہتے رہے۔ لیکن 19th سینچری میں حالاتوں نے کچھ ایسا بدلاؤ لیا کہ یہ یہودی اور رومنز جو کرسچن بن چکے تھے، انہوں نے امریکہ، برٹین اور رشیا جیسے بڑے طاقتور دیشوں پر اپنا قبضہ جما لیا، اور ان لوگوں نے عربوں کو اپنے ساتھ ملا کر، عربوں کو اپنی باتوں میں پھنسا کر عثمانیہ سلطنت جس کے قبضے میں یہ شہر یروشلم آتا تھا اس پر حملہ کر دیا۔ 19th سینچری ختم ہوتے ہوتے برٹین نے اس شہر کو پوری طریقے سے اپنے چنگل میں لے لیا، اور ان لوگوں نے جیسا دنیا کے دوسرے حصوں میں ہندوستان کا انہوں نے بٹوارہ کر کے اسے پاکستان میں تقسیم کر دیا، انہوں نے سیریا اور عراق کے بٹوارے کر کے سنی اور شیعوں میں تقسیم کر دیے، ایسے ہی اس دیش کو بھی انہوں نے بٹوارہ کر کے یہودیوں اور مسلمانوں میں بانٹ دیا۔ انہوں نے یہودیوں کا ایک دیش اسرائیل قائم کر دیا، جو مسلمانوں کے اس فلسطین کو پوری طریقے سے کھاتا چلا گیا۔ 1967 میں 6 دنوں کی ایک لمبی لڑائی چلی، جس میں سبھی عرب دیشوں نے کوشش کی کہ وہ اس یہودی دیش اسرائیل کو ختم کر سکیں، لیکن امریکہ، برٹین اور رشیا کی مدد سے یہ دیش نے ان سبھی کو ہرا دیا، اور اس کے بعد اس نے پوری طریقے سے فلسطین کو دنیا کے نقشے سے مٹا دیا۔ اور آج کے حالات یہ ہیں کہ یہ لوگ کچھ بچے کچے علاقوں میں، جنہیں ہم غازہ اسٹرپ اور ویسٹ بینک کے آس پاس کا کچھ علاقہ، مسجد الاقصی، کچھ علاقے ہیں آج بھی جو مسلمانوں کے قابو میں ہیں، جن علاقوں پر فلسطینی اپنا حق بتاتے ہیں، لیکن اسرائیل نے یونائٹڈ نیشن کے بنائے گئے پیس پلان کو ترک کرتے ہوئے پھر پورے ویسٹ بینک اور پورے فلسطین کے ان بچے کچے علاقوں پر اب حملے کرنا، اس پہ قابو کرنا شروع کر دیا۔ ان لوگوں کا صرف ایک ہی مقصد ہے، مسجد الاقصی کمپاؤنڈ میں موجود قبلہ اول کو نست نابود کر کے وہاں پر ہیکل سلیمانی قائم کرنا، کیونکہ یہ مانتے ہیں کوئی ناموز دجال پھر واپس آئے گا، جبکہ قرآن اس بات کو پوری طریقے سے نکالتا ہے۔ ہم آپ سے امید کرتے ہیں کہ ایک مسلمان ہونے کے ناطے آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ آج کا وقت یہ ہے کہ انٹرنیٹ پر اور ہر جگہ مسلمانوں کی امیج کو خراب کیا جا رہا ہے، فلسطینیوں کو آتنکی بتایا جاتا ہے، ان کے علاقوں پر قبضہ کر ان کو قتل کیا جاتا ہے، نوجوان لڑکے لڑکیوں کو مارا جاتا ہے، ان کی گردنیں قلم کی جاتی ہیں، اور پھر بھی انہیں ہی آتنکی بتایا جاتا ہے۔ اسی لیے اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر اور لائک کیجیے، کیونکہ یہ فلسطینیوں کا اصلی سچ ہے، مسلمانوں کا اصلی سچ ہے، ان پر ہونے والے ظلم و زیادتی کی اصلی سچائی ہے، جو آج آپ لوگوں کو الگ الگ سوشل نیٹ ورکنگ سائٹ کے طریقے سے نظر آ رہی ہے۔ ہماری ویڈیو کو دیکھنے کے لیے شکریہ۔